नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है। काफ़ी अरसे के बाद आपसे मुलाकात हो रही है, मगर कुछ ताख़ीर थी तो कुछ बाइस ताख़ीर भी था। मेरा ख़्याल है कि बजाय इसके कि ज़्यादा लंबी चौड़ी बात में चला जाए, आपको पता है कि पाकिस्तान में साइफ़र जो है वो जो बिल आखिर अल्लाह का शुक्र है कि लीक हो चुका है। जो पिछले 1.5 साल से हमारी इमेजिनेशंस को कि आखिर उस साइफ़र में क्या लिखा था, उस ख़त में क्या लिखा था मेरे महबूब ने, तो वो बिल आखिर सामने आ गया है। एक अमरीकी जरीदा है द इंटरसेप्ट के नाम से, उन्होंने इसको पब्लिश कर दिया है। कल से डिबेट हो रही है, बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, लिहाजा मैं उसको दोबारा रिपीट नहीं करूंगा। इसके ऊपर 5 चीज़ें हैं जिसके हवाले से मैं समझता हूँ कि एक वर्जन जो है वो अवाम के सामने आना चाहिए, हकायक हवाले से उनके सामने रियलिटी जो है वो आनी चाहिए। सबसे पहली बात, स्टेट डिपार्टमेंट ने इसके हवाले से क्या कहा। स्टोरी के अंदर लिखा गया था कि ये जो अमेरिका की साजिश है वो तकरीबन इससे प्रूव हो जाती है। जो अब अगर आप उसको टेक्स्ट को पढ़ेंगे तो वो मुसलसल इम्प्लाई करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो अब हमारे पास ये डॉक्यूमेंट आ गया है इसने सब कुछ वाज़ेह कर दिया है। मेरा ख्याल है कि अभी भी वही बात है और स्टेट डिपार्टमेंट ने यही कहा है कि इससे कहीं साजिश साबित नहीं होती। उन्होंने ये कहा कि हमने अगर इस अव्वल तो हम इसको चेक नहीं कर सकते, इदारा खुद भी यही कह रहा है कि हम इसकी वैरासिटी को कन्फर्म नहीं कर सकते, चेक नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में कोई इस बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं। ऑब्वियसली इट्स अ डिप्लोमेटिक केबल, कोई ऑफिशियली इसको कन्फर्म नहीं करेगा। लेकिन स्टेट डिपार्टमेंट ने यह कहा कि अगर हम इसको जो तमाम जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो दुरुस्त भी तस्लीम कर लें तो इससे यही साबित होता है कि हमने साजिश नहीं की। इसके अंदर कहीं कोई साजिश का अंसर शामिल नहीं है। क्या कहा गया उसके अंदर कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात जो हैं वो करंट लीडरशिप के अंदर इंतहाई ख़राब हो चुके हैं। अभी आपके मुल्क में एक नो कॉन्फिडेंस आ रही है, अगर वो आगे वो कामयाब हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, शायद वो मामला तब्दील हो सके। लेकिन अगर वो नहीं होगी तो फिर शायद हमारे ताल्लुकात पाकिस्तान जो है वो आइसोलेशन। मेरा ख्याल है डोनाल्ड लू साहब ने ये वार्न किया था, ये किसी को कोई मतलब उन्होंने कोई ये रेवलेशन नहीं थी, ये पाकिस्तान को नहीं पूरी दुनिया को पता था कि पाकिस्तान के ताल्लुकात चाइना के साथ इमरान खान के दौर में सीपेक को बंद करने की वजह से ख़राब हुए। इमरान खान ने अपने पूरे दौरे हुकूमत में बरतानिया का एक भी सरकारी स्टेट विजिट नहीं किया। इमरान खान जिस दिन से अमेरिका जो बाइडन जो है वो 2020 में जब वो इलेक्शन जीते, 2020 के आखिर में 2021 में उन्होंने गवर्नमेंट संभाली, उसके बाद उन्होंने दिसंबर 2020 से लेकर और अप्रैल 2022 तक, यानी ये तकरीबन 1 साल 5 महीने का अरसा बनता है, इस दौरान एक दफ़ा भी फ़ोन कॉल नहीं की इमरान खान को। नरेंद्र मोदी उनसे बात करने के लिए तैयार नहीं थे। इमरान खान उससे पहले मोदी के खिलाफ बहुत कुछ कह चुके थे। बाद में उन्होंने फिर दुआ भी मांगी कि मोदी जीत जाएंगे तो हमें बड़ा फ़ायदा होगा, मगर कोई फ़ायदा हुआ नहीं। सऊदी अरब से उनके ताल्लुकात ख़राब हो चुके थे। सऊदी अरब ने उनको अपने जहाज़ से उतार के वापस भेज दिया था। उन्होंने कहा जहाज़ से निकलो, अगर हमारे खिलाफ जो है वो तुमने झूठ बोलना है, हमारे खिलाफ एक समिट हो रहा है उसके अंदर। अर्दवान को उन्होंने लेकर गए यहाँ से अमेरिका में, उनसे महातिर मोहम्मद से और तैयब अर्दवान से उन्होंने कमिट किया कि वो जो कोलालमपुर समिट है उसके अंदर वो शिरकत करेंगे। और फिर उसके बाद उन्होंने शिरकत करने से माजरत कर ली और अर्दवान को एम्बेरस किया। तो पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो चाहे ईस्टर्न ममालिक से हों चाहे वेस्टर्न ममालिक से हों, वो इमरान खान के दौर में ऑलरेडी बहुत ख़राब हो चुके थे। डोनाल्ड लू कोई रेवलेशन नहीं कर रहे थे। दूसरी बात, इस स्टोरी के अंदर ये बात लिखी गई है कि स्टेट डिपार्टमेंट जो है उन्होंने ये बड़ा कैटेगोरिकली कहा है कि हमने इस साजिश, ये साबित हो गया कि हमने साजिश नहीं की। मिलिट्री सोर्स की बात की गई है स्टोरी के अंदर कि ये जो साइफर है वो हमारे पास मिलिट्री सोर्स की तरफ से आया। दूसरी बात, तो मिलिट्री सोर्स जो है वो कौन सा है हमें नहीं पता। हम समझते हैं, मैं अपना ज़ाती ओपिनियन दे रहा हूँ इसमें, वो ये है कि अगर आप, क्योंकि सोर्स को रिवील करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। इसके अंदर लिखा गया है कि एक सोर्स जो कि पाकिस्तानी फ़ौज से ताल्लुक़ रखता है, जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये बहुत ही एक अब्बास नासिर के अल्फाज में बहुत ही क्यूट लाइन थी। और मोहम्मद तकी के अल्फाज में शायद कोई ऐसा सोर्स भी हो जो ये कहता है कि मिलिट्री सोर्स विद स्ट्रॉन्ग टाइज टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो ऐसी कोई चीज़ जो है वो मेरा ख्याल है ये हुई ही नहीं है। कुछ लोग शहबाज गिल के हवाले से ये दावा कर रहे हैं कि उनका इसमें रोल है। कुछ लोग जुल्फी बुखारी का नाम ले रहे हैं क्योंकि जून में ये जो रायन साहब हैं जो कि पाकिस्तान आए भी थे और इन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात भी की थी, तो ये भी दावा किया जा रहा है कि इमरान खान साहब ही इस साइफर को लीक करने के असल जिम्मेदार हैं। तो ये मिलिट्री सोर्स वाली बात जो है ये कुछ मानने में नहीं आती, क्योंकि जितने भी लोग इस चीज़ के जिम्मेदार थे जिनके पास ये साइफर की कॉपी हो सकती थी, उनमें से कोई भी शख्स जो है वो उस साइफर, इमरान खान का इतना बड़ा हामी नहीं था कि साइफर जाके किसी को दे देगा। तीसरी बात,
یہ جو رائٹرز ہیں، ایک تو آپ جانتے ہیں کہ خود ہیں وہ صاحب جنہوں نے رائن صاحب، ان کے ساتھ جو کو آتھر ہیں مرتضیٰ حسین، ان کی سوشل میڈیا پر ٹویٹس جو ہیں وہ اس وقت وائرل ہیں جو عمران خان کی شان میں. وہ تو شہباز شریف کو انڈین پرائم منسٹر تک کہہ چکے ہیں. وہ عمران خان صاحب کو جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کے علاوہ میں نے کبھی کسی کو دیکھا ہی نہیں کہ کسی نے نواز شریف کی تعریف کی ہو، کبھی یہ کہا ہو کہ مجھے نواز شریف بڑا پسند ہے، کبھی کسی نے یہ کہا ہو کہ مجھے آصف زرداری بڑا پسند ہے، لیکن میں جس سے بھی ملتا ہوں کہتے ہیں مجھے عمران خان بڑا پسند ہے. وہ عمران خان کے جو یہ سائفر کا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی وہ ہمیشہ سے، پھر جب آڈیو لیک ہوئی جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی لیٹس پلے ود اٹ عمران خان صاحب نے، تو اس کے اوپر انہوں نے اس ویڈیو کے کسی نے ٹویٹ کی تو انہوں نے کوٹ ٹویٹ کر کے کہا کہ کیا ہو گیا، انہوں نے کہا کہ پلے ود اٹ، اس سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. سو آئی تھنک کہ جو آتھر ہیں وہ خود بھی ایک تحریک انصاف کے جو ہے وہ ایک ادنا کارکن ہیں جو کہ میڈیا کے اندر موجود ہیں اور عمران خان صاحب سے سچی محبت رکھتے ہیں. اگر آپ پورا ٹیکسٹ پڑھیں گے اس سٹوری کا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جو کارکن ہے، یہ جو اخبار کا کارکن ہے، انٹرسیپٹ کا کارکن ہے، وہ پی ٹی آئی کا بھی کارکن ہے. چوتھی بات، یہ سائفر جو ہے وہ لیک کہاں سے ہوا وہ میں آپ سے ڈسکس کر چکا ہوں، لیکن یہ جو لیک ہے اس کے حوالے سے یہ کہا جائے کہ یہ 9 مئی کی طرح ایک فائنل نیل ان دا کافن ثابت ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی اور عمران خان صاحب کے پورے جو گیم ہیں پولیٹیکل اس کے حوالے سے. تو یہ غلط نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے تحت عمران خان صاحب کے اوپر اس میں بہت پہلے کہا جا چکا ہے کہ مقدمہ چل سکتا ہے. آفیشیل سیکرٹس ایکٹ جس دن عمران خان صاحب نے کہا کہ میرے سے وہ سائفر گم ہو گیا، اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد یہ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ جو ہے اس میں امینڈمنٹ بھی ہو گئی تھی اور اب اس کے حوالے سے ایک جو ہے وہ حرکت بھی کر دی گئی ہے. یہ پھانسی لگوا سکتی ہے خان صاحب کو، مطلب یہ جو آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کی خلاف ورزی ہے یہ عمران خان صاحب کو لٹرلی پھانسی لگوا سکتی ہے. اور یہ جس کسی نے بھی کیا ہے وہ عمران خان صاحب کا یقیناً میں پورے کنوکشن کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں وداؤٹ فیئر آف کانٹرڈکشن کہ عمران خان کے کسی دشمن نے یہ حرکت نہیں کی ہوگی. یہ عمران خان کا کوئی چاہنے والا ہی ہو سکتا ہے یا عمران خان خود ہو سکتے ہیں، کیونکہ اتنے بے وقوف جو ہے، اتنی بے وقوفی کا ثبوت جو ہے وہ ان کے دشمنوں کی طرف سے میں نے ابھی تک کہیں نہیں دیکھا. فائنلی گیس پائپ لائن پروجیکٹ عمران پاکستان کا ایران کے ساتھ جو ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ بند ہو گیا ہے، اس کے حوالے سے بھی میں تھوڑی سی بات کر دوں. وہ یہ معاملہ ایکسپریس ٹریبیون کی ایک سٹوری ہے، میں بہت ہی شاکنگ قسم کی ہیڈ لائن تھی اور وہ یہ تھا کہ وہ شیلف کر دیا گیا اور پاکستان نے جو ہے وہ ان کو ایک نوٹس ایشو کیا ہے اور ایران نے اس نوٹس کو ریجیکٹ کر دیا ہے اور یہ ہیڈ لائن تھی کہ ایران نے ریجیکٹ کر دیا ہے. تو مصدق ملک صاحب جن کا یہ سٹیٹمنٹ تھا انہوں نے آ کر اس کی اور انہوں نے یہ تسلیم کیا کہ ان کی طرف سے کچھ تھوڑا سا ویگ تھا، لیکن کوئی سٹیٹمنٹ اٹھا کر پڑتا ہے، کسی سے بندہ پوچھتا ہے، بات کرتا ہے رپورٹنگ کرنے سے پہلے تو بہت کچھ پتہ چل جاتا ہے. انہوں نے یہ لکھا، انہوں نے یہ پھر کنفرمیشن اپنی ایک پریس کے ساتھ دوبارہ سے بات کی اور انہوں نے پھر تصدیق کی اور جو باتیں ان کے ساتھ منسوب کی جا رہی تھیں ان کو کریکٹ کیا. انہوں نے یہ کہا کہ میں نے یہ کہا تھا کہ یہ نوٹس 2013 میں جب پروجیکٹ کو شیلو کیا گیا تھا فائنل ایگریمنٹ سائن کرنے کے بعد، اس وقت یہ نوٹس ایشو کیا گیا تھا ایران کو اور ایران کو یہ کہا گیا تھا کہ امریکہ کی جانب سے آپ کے اوپر پابندیاں عائد ہیں جس کی وجہ سے پاکستان آپ کے ساتھ مزید اس پروجیکٹ کے اوپر عمل نہیں کر سکتا اور ہم کوشش کریں گے کہ جب تک آپ کے اوپر جب سینکشنز ہٹ جائیں گی تو ہم اس کو تسلیم کر لیں گے. اور پھر ایران نے اس نوٹس کو ریجیکٹ کر دیا تھا. انہوں نے یہ بات بتائی لیکن انہوں نے یہ لکھا اور میں حیران ہوں کہ اس سٹوری کے اندر اگر آپ نیچے پڑھیں تو اس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ مصدق ملک صاحب نے اس بات کو کہا کہ تسلیم کیا کہ یہ جو نوٹس تھا وہ ہم نے دیا تھا 10 سال قبل اور 10 سال پہلے اس نوٹس کو ریجیکٹ کیا جا چکا تھا اور خبر ایسے ریجیکٹس یعنی آج جیسے یہ ہوا ہے. ایران پاکستان گیس پائپ لائن وچ از میں سمجھتا ہوں کہ اس فیک نیوز کو بھی جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ایران پاکستان گیس پائپ لائن الحمدللہ کرنٹلی یہ اپنے لائن پر چل رہی ہے. اور اس حوالے سے جب یہ سوال کیا گیا مصدق ملک صاحب سے دوبارہ آج بھی کہ جی اگر آپ ہو جاتا ہے تو پھر کتنے ارب ڈالر جو ہے وہ آپ کو دینے پڑیں گے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس حوالے سے بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ منصوبہ جو ہے وہ ابھی بھی آن ٹریک ہے. بلاول بھٹو زرداری جو پاکستان کے فارن منسٹر ہیں انہوں نے بھی آ کر ایک پریس کانفرنس کی اور اس کے اندر انہوں نے کلیئرلی یہ بتایا کہ یہ آن ٹریک ہے. مارچ تک پاکستان کے پاس اور ایران کے پاس یہ سہولت موجود ہے کہ وہ اس حوالے سے فائنلائز کر سکتے ہیں معاملات کو کہ اگر ہم ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن کو کمپلیٹ کریں تو ایک کریٹو سولوشن اس طرح کا نکالا جائے جس سے سینکشنز بھی نہ لگیں اور یہ معاملہ پاکستان کی گیس پائپ لائن کمپلیٹ بھی کر لے. یہ کریٹو سولوشن تک پہنچنے میں کامیاب ہو سکے گی پاکستان اور ایران کی حکومت یا نہیں یہ ہمیں نہیں پتا، لیکن
अभी तक वो पहुंचे भी नहीं हैं और अभी तक उन्होंने इस हवाले से उम्मीद भी नहीं छोड़ी है। तो ये थी खबर जो हमने सोचा कि दुरुस्त कर दी जाए। बाकी आप नया दौर को देख रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आप नया दौर न्यूज़ को सब्सक्राइब भी करेंगे, और हम अपना जो हेडलाइंस है ये थर्सडे फ्राइडे सैटरडे को मैं करता हूँ, तो हम इसी चैनल से जारी रखेंगे। और दूसरे हमारे जो प्रोडक्शन है न्यूज़ के हवाले से, जितनी भी आप जो इम्पोर्टेंट तरीन पाकिस्तान की न्यूज़ हैं वो इस चैनल के ऊपर आप रोज़ाना ज़रूर देख सकते हैं। हम दिन में कम से कम 6 से 7 मरतबा जो ताज़ा तरीन ख़बरें होती हैं उनके ऊपर मुख्तलिफ एंगल्स को एक्सप्लोर करते हैं। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और मैं ये चाहूँगा कि आप जल्द से जल्द हमें इसको जो है वो 1000 सब्सक्राइबर्स तक पहुँचने में मदद दें, ताकि हम इसकी मोनेटाइजेशन कर सकें, ताकि हम लोग भी आप तक इसके तमाम जो ये खबरें हैं वो आप तक पहुंचा सकें। तो अली वारसी को नया दौर के प्लेटफॉर्म से, नया दौर न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से इजाज़त दीजिए। आदाब।